सन। ये उसी जैद का जो मैं तस्करा कर रहा हूँ, जो आज जैद हामिद के नाम पे आपकी टीवी में भी आता है और यूनिवर्सिटियों में भी जाता है। ये था असल में जैद जमान। आपने सुना होगा कि यूसुफ कज़्ज़ाब एक 2000 में जो खबरों के शायद ने पकड़ा था और उसकी वीडियो केसेटें हासिल करी थी, और फिर हमारे मरकजी नाज़िम नशरियात मौलाना इस्माइल शहबादी ने केस लड़ा। थर्ड रेट अखबारी रिपोर्टर ऑफ अ ब्लैकमेलर न्यूज़पेपर, जिसको दीन का इतना भी इल्म नहीं है कि खिलाफत और नबूवत होती क्या है, और वो खिलाफत को नबूवत बना देता है। That's why I said बच्चों की देर वो शरीयत को इनकी गर्दनें उतार देते हैं, but there is no शरीयत को। That's why we are silent because we have nowhere to go for justice। पढ़ो बेटा। यूसुफ ने दौरान गुफ्तगू कहा कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से खिलाफत उज़्मा अता हुई है। मैंने जब मुल्ज़िम यूसुफ से पूछा कि इसने दावा नबूवत किया है तो मुल्ज़िम ने जवाब दिया नहीं, ये खिलाफत उज़्मा का दावा है। मैं खिलाफत उज़्मा और दावा नबूवत के दरमियान फ़र्क की तफसीलात से आगाह नहीं हूँ। मुल्ज़िम यूसुफ ने मेरे सामने दावा नबूवत नहीं किया। मुल्ज़िम यूसुफ ने मेरे सामने दावा नबूवत नहीं किया। मुल्ज़िम ने खिलाफत उज़्मा की जो वजाहत मेरे सामने की वो मैंने खबरें अखबार में शाया कर दी। ये सच है कि मैं यूसुफ के नाम के साथ कज़ाब लिखता हूँ। कज़ाब उसे कहा जाता है जो झूठ बोलता हूँ। यूसुफ से 1 घंटे की मुलाकात के दौरान मुझे इल्म हुआ कि वो झूठ बोलता है, लिहाजा मैंने यूसुफ कज़ाब लिखने के लिए। और आए जज का फैसला आपको सुनाते हैं। तो सर इन सारों को बच्चों एक सेकंड क्यों नहीं बच्चे मेरे ज्ञान किस अदालत में सू करेगा? तो जो शख्स खुद बयान दे रहा है कि उसकी वजह क्या है उसके कज़ाब लिखने की। अब जज क्या फैसला, अब जज का फैसला पढ़ लें। जज का फैसला पढ़ लें। पहले इससे पहले यूसुफ ने 3 सफ़े का स्टेटमेंट दिया अपना, जिसमें उसने पूरा अपना अकीदा वाज़ेह किया। कहा कि मैं सिर्फ हुजूर का अदना गुलाम हूँ, मुसलमान हूँ, और मेरा ईमान और मेरा अकीदा शेख अब्दुल कादिर जिलानी का और दाता गंज बख्तर मोइनुद्दीन चिश्ती का ज़रिए अजमेरी का मेरा अकीदा, मैं इस सूफी मसलक से ताल्लुक़ रखता हूँ और ये मेरा फैसला है। और इश्क़ रसूल और अदब रसूल के हवाले से एक ब्यूटीफुल खुतबा दैट ही गिव इन द बल्कि I will read it out to you. I'm not defending Yusuf. I'm not his follower. I'm not his bloody follower. But I'm saying is a man was wrongly convicted. A man was wrongly accused. अगर सड़क पर चलने वाला कोई भी शख्स wrongly accused होता है, आप में से किसी को कोई झूठा इल्जाम लगाते, तो मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ मुस्लिम? टू सपोर्ट। खत्म हो गया, चैप्टर क्लोज, पीरियड। और इतना बड़ा जुल्म किसी शख्स को जब हो रहा हो, किसी को दिमाग किसी का खराब नहीं है कि मैं मिर्जा गुलाम अहमद कादियान को डिफेंड करने जाऊंगा या खत्म नबूवत के खिलाफ जो शख्स बात करेगा गुस्ताखे रसूलों को मैं इसको डिफेंड करूंगा। लेकिन यहां पर जुल्म हो रहा था खुद तौहीन रसालत के नाम पर। और मैं हूं ना, अगर किसी को गाली देनी है, किसी को पकड़ना है, तो मौलाना सत्तार खान न्याजी को पकड़ने जाए। इतने बड़े स्कॉलर ने क्यों डिफेंड किया? अभी कहते हैं ये डिनाई कर रहे हैं कि यूसुफ कज़्ज़ाब को गाली दें। मैं क्यों गाली दूं? व्हाई शुड आई अब्यूज हिम व्हेन शरीयत के तकाज़े पूरे नहीं हुए? शरीयत के तकाज़े पूरे करें। अगर वो वाकई गुनाहगार साबित होता है तो आई विल बी द फर्स्ट पर्सन टू एक्यूज हिम, कर्स हिम, जिस तरह हम शैतान को लानत भेजते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। एंड वी स्टिल से एवरीबडी एनीबडी हु क्लेम्स टू बी अ प्रॉफिट आफ्टर सय्यदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज अ लायर, इज मुर्तद, इज वाजिबुल कत्ल। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी हो या कोई और नबी उसके बाद आया, दैट इज डन, डिसाइडेड, इसमें कोई आर्गुमेंट ही नहीं। मगर अगर शरई तकाज़े पूरे किए बगैर सिर्फ एक अखबारी रिपोर्टर के कज़ाब लिखने से मैं किसी को कज़ाब नहीं कहूंगा, दिस इज हराम, कांट डू दिस, दिस इज अगेंस्ट शरिया। लेट अ बोर्ड ऑफ स्कॉलर्स डिसाइड कि वेदर द मैन कमिटेड ब्लास्फेमी और नॉट, बट द मैन इज डेड नाउ बिकॉज़ दे गॉट हिम किल्ड इन जेल।
یوسف قذاب حقیقتاً قذاب تھا، جو اس کے ساتھ قذاب لگایا گیا وہ ٹھیک، اور اس کے نظریات قادیانیوں کے ساتھ ملتے جلتے نظریات تھے، اور لہذا یوسف قذاب کے جو خلافت اپنے آپ کو کہتا ہے زاہد حامد، تو وہ بھی قذاب ہے، اور کسی بھی حالت میں کوئی بھی آدمی کو چاہیے جو مسلمان ہو وہ اس کے زاہد حامد کے چکروں میں نہ آئے، اور اگر وہ آئے گا تو آپ سمجھ لیں کہ وہ شامل ہوگا انہی فہرست کے اندر جس کے اندر قادیانی، زاہد حامد اور دوسرے باطل طبقے والے لوگ شامل ہیں۔ ہمارا 73 کا آئین تو کہتا ہے کہ اقلیتیں جو ہیں ان کو اپنا مذہب بھی پریچ کرنے کی اجازت ہے، تو کیا پھر جماعت احمدیہ کو بھی اپنا مذہب پریچ کرنے کی اجازت ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے، میری نظر میں ہونی چاہیے، ہر کسی کو ہونی چاہیے۔ That's a very bold statement. ہر کسی کو ہونی چاہیے۔ تو اب آپ فاشزم کا الزام مجھ پہ نہیں لگے گا تو کسی اور پہ لگے گا کیا؟ تو یہ اچھا پھر ایسے نہیں کہہ رہا، میں ایسے نہیں کہہ رہا، میں نے احمدیوں کا لٹریچر بھی پڑھا، میں نے احمدیز کے پروگرام بھی دیکھے، میں نے دیکھا وہی کلمہ ہے، وہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، انہی کو آخری نبی مانتے ہیں وہ۔ اب جھگڑا یا جو آتا ہے اس کی بحث میں جانا نہیں چاہتا، اس کو جو نہیں مانے نہ مانے، آپ انہیں مسلمان نہیں مانتے نا، نہیں مانے، جو ہندو ہے تو ہندو بھی تو اللہ رسول جو ہے اس کا اپنا اللہ رسول ہے، تو اس کو تو آپ تسلیم کرتے ہیں، تو احمدیوں کو بھی تسلیم کیجئے۔ پرابلم ایک اور ہے، پرابلم یہ ہے کہ قائد اعظم کا پاکستان ہائی جیک بھی پاکستان کے سب سے پہلے ڈیموکریٹ کی حکومت میں ہوا۔ کیا بھٹو صاحب نے جمعے کی چھٹی نہیں دی؟ کیا شراب پہ ممانعت نہیں کی؟ کیا انہوں نے باقی چیزیں وہی نہیں کی جو تمام ڈیمانڈز تھی ان کی، جو آج تک کوئی اسلامی جماعت نہیں کر سکی؟ وہ ساری کی ساری ڈیمانڈ جو ہے وہ تو انہوں نے ایک سیکولر آدمی سے پوری کروائی۔ آپ بے فکر رہیے مبشر بھائی، وہ دن آئے گا انشاءاللہ ایم کیو ایم کی حکومت قائم ہوگی۔ ایک میری آرزو ہے، وہ میں حکومت سے فرمائش کروں گا جو اس وقت وزیر اعظم صدر ہوں گے، ایک کمپاؤنڈ دے دو مجھے میرے رہنے کے لیے، ایک کمپاؤنڈ دے دو بڑا سا مجھے میرے رہنے کے لیے نہیں، میرے خاندان والوں کے لیے نہیں، جہاں میں ایک مسجد بناؤں گا، ایک مندر بناؤں گا، ایک کلیسا بناؤں گا، چرچ بناؤں گا، ایک سکھوں کا گردوارہ بناؤں گا، اور احمدیوں کی مسجد بھی بناؤں گا، سارے مذاہب کو بناؤں گا، اور اس کمپاؤنڈ میں سب جائیں اپنے اپنے وقت پہ سب عبادت کریں، ریلیجس فریٹرنیٹی۔ Should religion be a part of governance? نہ، یعنی مذہب اور حکومت الگ الگ ہونی چاہیے؟ بالکل، کیونکہ مذہب کو جب بیچ میں لائیں گے آپ کبھی کسی نقطے پہ نہیں پہنچ سکتے۔ آپ کہہ رہے تھے ٹاپ سٹوریز اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے جامعہ دنوریا کے مفتی نعیم صاحب، السلام علیکم اور بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ جی مفتی نعیم صاحب، گزشتہ روز ان کے قائد الطاف حسین کی جانب سے علماء کرام کے اعزاز میں افطار اور عشائیے کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں انہوں نے خطاب کیا تھا۔ اس خطاب کو کچھ علماء کرام کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، آپ اس بارے میں آپ کا کیا موقف ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب جنگ اخبار کے اندر اور مختلف اخباروں کے اندر الطاف حسین صاحب نے وضاحت کر دی میں اللہ کی وحدانیت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں، تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ علماء کو چاہیے کہ الطاف صاحب کی وضاحت کو قبول کریں اور خامخواہ امت مسلمہ میں انتشار نہ پیدا کریں، اور ان کی وضاحت کو قبول کرتے ہوئے الطاف